बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, माय नेम इज़ शाद वहीद। मैं काफ़ी टाइम से सोच रहा था कि फ्रीलांसिंग पे भी वीडियो स्टार्ट करूं। काफ़ी स्टूडेंट मैसेज भी करते रहते हैं और अभी भी कर रहे थे, तो मैंने सोचा कि साथ साथ इसको भी लेके चलते हैं ताकि आपको इसकी भी ट्रेनिंग दी जाए। उसके अलावा आज की वीडियो का बनाने का मकसद बेसिकली मेरा ये है कि आज सुबह ही मेरी नज़र से एक वीडियो गुजरी है जिस पे लिखा था कि जी फ्रीलांसिंग ख़त्म हो रही है, यानी कि उसका थंबनेल कुछ इस तरीके से था। तो मैंने ज़रूरी समझा कि चलें 5 से 7 मिनट मैं इस चीज़ पे थोड़ा सा डिस्कस कर लूं, क्योंकि मार्केट में या वैसे भी आपको पता है कि जो नीम हकीम होते हैं वो नॉर्मली नुकसान ही पहुंचाते हैं, यानी कि ख़तरा जान होता है। अब उस बंदे ने, मैं किसी का नाम नहीं लेता, मेरी आदत नहीं है, मैं किसी का नाम नहीं लेता। आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे आपको उसकी वीडियो मिल जाएगी। उस वीडियो को मैंने कंप्लीट तो नहीं वॉच किया, लेकिन 1 से 2 मिनट मैंने वीडियो वॉच की है थंबनेल देखने के बाद। अब उसमें सबसे पहला सेंटेंस उस पर्सन की तरफ से ये था कि जी फ्रीलांसिंग छोड़ दें, फ्रीलांसिंग ख़त्म हो चुकी है या टाइम के साथ साथ फ्रीलांसिंग ख़त्म हो जाएगी बहुत जल्दी, और आप लोग फ्रीलांसिंग की जान छोड़ दें। उसके बाद एक उसने वर्ड यूज़ किया कि नौकरगिरी का, मतलब कि जितने भी फ्रीलांसर हैं ये बेसिकली नौकरगिरी कर रहे हैं और इसका कोई फ़ायदा नहीं। तो मैंने ज़रूरी समझा कि 5-7 मिनट, ज़्यादा नहीं। नॉर्मली मैं तो इस किस्म के किसी भी पर्सन के लिए टाइम भी वेस्ट नहीं करता और ना ही करना चाहता हूँ। तो आप लोगों को गाइड करने के लिए, या ऐसे लोग जो इस किस्म के कह लें कि नीम हकीमों की वजह से बेचारे नुकसान उठाते हैं, उनको गाइड करने के लिए आज की वीडियो का मेरा मकसद है। प्लस मैं इसको मज़ीद सीरीज़ की शक्ल में अब लेके चलूँगा फ्रीलांसिंग को भी। बहरहाल सबसे पहले आपने फ्रीलांसिंग की डेफिनेशन यहाँ पे पढ़नी है। सारे जानते हैं, मुझे इसकी एक्सप्लेनेशन में जाने की ज़रूरत नहीं है कि फ्रीलांसिंग क्या है। मैं जस्ट डेफिनेशन यहाँ से आपको बताऊँगा। और ये जो 2 से 3 सेंटेंस मैंने उसके सुने हैं कि जितने भी फ्रीलांसर हैं वो नौकरीगिरी करते हैं और फ्रीलांसिंग ख़त्म हो जाएगी, इसलिए आप लोग फ्रीलांसिंग छोड़ दें, फ्रीलांसिंग की जान छोड़ दें। ठीक है, इस किस्म की कुछ स्टेटमेंट्स थी। सबसे पहले अगर यहाँ पे फ्रीलांसिंग की डेफिनेशन पढ़ी जाए, फ्रीलांसिंग मीन्स टू वर्क एज एन इंडिपेंडेंट कंपनी। डेफिनेशन को ज़रा गौर करें, इंडिपेंडेंट कंपनी। तो आप, अब मुझे नहीं समझ आ रही कि उस बंदे की सोच क्या है। लोगों को जस्ट कह लें कि मिसलीड करना है। सिर्फ $2 से $4 के लिए एक चेयर उसने कमरे में रखी हुई है, सामने कैमरा रखा हुआ है, और $2 से $4 कमाने के लिए कुछ हज़ार व्यूज़ के लिए उसने इसी किस्म का, मोस्टली उसका कंटेंट है, मैं नाम नहीं लूँगा, कंटेंट उसका इसी किस्म का है। कोई स्किल नहीं है, कोई लर्निंग नहीं है, कोई कंटेंट नहीं है, बस चेयर सामने रखी है, सामने कैमरा लगा है। 5 से 7 मिनट आप लोगों को मिसलीड करें, मिसगाइड करें, स्टोरी सुनाएं, उनका भी नुकसान करें, अपना तो आप 2 नंबरी के साथ जो भी चलें कर रहे हैं, वो मैं अब क्या कह सकता हूँ। बहरहाल अब यहाँ पे वर्ड यूज़ किया है इंडिपेंडेंट कंपनी। ठीक है जी, इसका क्या मतलब है कि आप फ्रीलांसिंग में क्या करते हैं, नॉर्मली आप एक इंडिपेंडेंट कंपनी बनाते हैं। इंडिपेंडेंट कंपनी से क्या मुराद है, एक बिजनेस है। उसके बाद लिखा है रेदर देन बी एम्प्लॉयड बाय समवन एल्स, फ्रीलांसर्स आर सेल्फ एम्प्लॉयड एंड ऑफन रेफर टू एज इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर्स। अब देखें, चीज़ को समझें। एक तो मैं आपके सामने कुछ स्टैट्स भी रखने वाला हूं, क्योंकि मेरी आदत ये नहीं है कि मैं चेयर पे बैठ जाऊं, 5 मिनट की वीडियो में मैं लोगों को स्टोरी सुनाऊं और कुछ हज़ार व्यूज़ लूं, $2 से $3 में अर्निंग करके चलें जी मैं खुश हो गया हूं। ऐसा मैं काम नहीं करता। मेरे पास यहाँ पे कुछ स्टैट्स हैं, कुछ, क्योंकि मैं वीडियो को ज़्यादा लेंथी नहीं करूँगा। अगर तो मैं यहाँ पे आता हूँ जी, अगर हम बात करते हैं सबसे पहले टुडे अपवर्क इज दी। अब देखें फ्रीलांसिंग में बहुत सी साइट्स हैं डिफरेंट, मैं जस्ट अपवर्क की बात कर रहा हूँ क्योंकि इतना टाइम नहीं है। अपवर्क इज द लार्जेस्ट फ्रीलांस मार्केट प्लेस प्लेटफॉर्म इन द वर्ल्ड विद अ रेवेन्यू ऑफ $374 मिलियन। इतनी वर्थ है जी इस कंपनी की, अपवर्क की, जो कंपनी सिर्फ फ्रीलांसर्स और जो क्लाइंट्स हैं उनको प्लेटफॉर्म दे रही है। और जितने भी फ्रीलांसर्स हैं, आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगाएं कि उनकी कितनी अर्निंग होगी
یا فری لانسنگ میں جتنی ٹرانزیکشنز ہو رہی ہیں اس کی ورث کیا ہوگی، آپ اس چیز کا اندازہ لگائیں. اس کے بعد یہاں پہ مزید آپ پڑھ سکتے ہیں دی اوور آل ریونیو فرام job posting on the platform amounted to 2.5 billion in 2020. Our revenue was this 2020 and so on. اس کے بعد اگر چلیں میں اس ٹیب پہ آتا ہوں future of freelancing. Freelancing had already been trending up for years and years. In fact, the freelancing industry is growing 3 times faster than the traditional workforce. آپ یہاں پہ دیکھیں کہ آپ کی جو فری لانسنگ کی انڈسٹری ہے وہ پہلے کی نسبت 3 ٹائم گرو کر چکی ہے. اینڈ اسٹیٹس پریڈکٹ دیٹ، اور سرویز بتاتے ہیں، اسٹیٹس بتاتے ہیں کہ 2027 تک دی میجورٹی آف یو ایس ورک فورس ول بی فری لانسنگ. یہ یو ایس کی بات ہو رہی ہے، آپ پوری دنیا کی بات کریں گے تو اسٹیٹس آٹومیٹکلی اوپر چلے جائیں گے. اس کے بعد آپ اپورک کی آفیشیل سائٹ پہ آ جائیں، یہاں پہ کچھ سٹیٹس لکھیں. فری لانسرز کنٹریبیوٹیڈ 1.3 ٹریلین $US in the US economy in annual earnings, up 100 million from 2020 and so on. باقی آپ چیزیں پڑھ سکتے ہیں. ویڈیو بنانے کا بیسیکلی مقصد یہ تھا کہ دیکھیں اگر آپ لوگوں کا فائدہ نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ لوگوں کا نقصان بھی نہ کریں، لوگوں کو کم از کم مس لیڈ نہ کریں. اپنے 2-4 ہزار ویوز کے لیے یا $2 سے $4 کے لیے کم از کم لوگوں کو آپ نقصان نہ کریں. آپ نے ایک کمرے میں چیئر رکھی ہوئی ہے، ڈیلی کی آپ 5-7 منٹ کی ایک سٹوری تیار کر کے لے آتے ہیں، بجائے لوگوں کو کچھ سکھانے کے، کچھ ان کا بھلا کرنے کے، آپ ڈیلی کی ایک سٹوری سنا کے اس سے آپ کو جو $2 سے $4 ارننگ ہو جاتی ہے اس پہ آپ بڑے خوش ہیں. تو کوئی خدا خوفی کریں. تو اس وجہ سے کائنڈلی آپ کوشش یہ کریں کہ اگر آپ لوگوں کا فائدہ نہیں کر سکتے تو کم از کم لوگوں کا نقصان بھی نہ کریں. تو اس لیے ہمیشہ کہتے ہیں کہ نیم حکیم خطرہ جان، اس قسم کے لوگوں سے ہمیشہ بچ کے رہنا چاہیے. اور ماشاءاللہ ان کے جو وزٹرز ہیں، ان کے جو ویورز ہیں، ان کے میں نے کمنٹس پڑھے ہیں اور وہ کمنٹس میں واہ جی واہ کیا بات ہے، سر نے کیا ویڈیو بنا دی ہے اور بہت ہی اچھی انہوں نے ہمیں گائیڈ لائن دی ہے، واقعی فری لانسنگ ختم ہو جائے گی، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. اب کیا کیا جا سکتا ہے؟ اور میں اس چیز پہ ویڈیو اس وجہ سے بنا رہا ہوں کہ میں فری لانسنگ کی یہیں سے سیریز سٹارٹ کروں گا. لیکن فری لانسنگ کیا ہے سارے جانتے ہیں، اپنے گھر میں بیٹھ کے انڈیپینڈنٹ آپ کام کریں، اس کو فری لانسنگ کا نام دیا جاتا ہے. اب مجھے بتائیں کہ اگر کسٹمر کو سروس دینا یا کسٹمر کے ساتھ کام کرنا اگر یہ نوکری گری ہے تو بتائیں پھر بزنس کیا ہوتا ہے؟ آپ مارکیٹ میں چلے جائیں، کوئی بھی شاپ ہے کپڑے کی یا کوئی بھی، وہ کس کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں؟ کلائنٹ کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں نا. اگر وہ کسٹمر کا انتظار نہیں کریں گے، کلائنٹ کا انتظار نہیں کریں گے، اس نے یہ بھی ایک سٹیٹمنٹ دی کہ 6 مہینے آپ اپ ورک یا فری لانسنگ پہ بیٹھے رہیں، کوئی کلائنٹ نہیں آتا، تو بھائی اپنی سکل کو ذرا گرو کرواؤ نا، اپنے آپ کو شائن کرو، اپنے آپ میں کچھ سکل لے کے آؤ تاکہ آپ مارکیٹ میں بیٹھ کے لڑ سکو. کہ سپوز کوئی بھی کمپنی ہے، ڈالرس کی ہے، پیل کی ہے، ہائر کی ہے، کوئی بھی کمپنی ہے، انہوں نے اپنی پروڈکٹس بھی بنائی ہیں، وہ سروس بھی دیتے ہیں، کسٹمر سروس، وہ اس چیز سے بلینز میں ارننگ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اب مجھے یہ بتائیں کہ اگر تو یہ نوکری گری ہے کسٹمر کو سروس دینا یا اپنی پروڈکٹ سیل کرنا، تو پھر بزنس کی ڈیفینیشن کیا ہوگی؟ اب دیکھیں نا، فار ایگزامپل پیل کی کمپنی ہے، انہوں نے پروڈکٹ بنائی ہے، وہ سروس بھی لوگوں کو دے رہے ہیں، اس سے وہ ارننگ کر رہے ہیں، وہ ایک بزنس چلا رہے ہیں. میں نے فری لانسنگ پہ اپنی کوئی پروڈکٹ بنا لی، فار ایگزامپل کوئی سافٹ ویئر بنا لیا، کوئی CMS بنا لیا، کوئی CRM بنا لیا، کوئی تھیم بنا لیا، میں اپنی پروڈکٹ کو سیل کر رہا ہوں، میں اپنے کسٹمرز کو سروس پرووائڈ کر رہا ہوں. فری لانسنگ میں کیا ہوتا ہے؟ کسٹمر کلائنٹ کو سروسز دیتے ہیں نا آپ، کہ جی میں آپ کا یہ کام کروں گا، اتنے میں لوں گا، آپ سروس دے رہے ہیں، تو یہ بزنس ہے. آپ کم از کم لوگوں کو مس گائیڈ تو نہ کریں، جو بیچارے اس شوق سے اس فیلڈ میں آ رہے ہیں کہ اس فیلڈ میں بہت پیسہ ہے. اور یہ آپ کے سامنے میں نے سٹیٹس رکھے ہیں اپ ورک کے، یہ اپ ورک کے سٹیٹس ہیں، لوگوں نے کتنا کمایا ہے وہ اس سے بہت زیادہ ہوگا. ٹھیک ہے، تو کم از کم لوگوں کو فائدہ اٹھانے دیں، نہ کہ آپ ان کو پہلے سے ڈس اپوائنٹ کر دیں، وہ اس چیز سے بھاگ جائیں کہ یہ تو کام ہی بالکل خراب ہے یا ٹھیک نہیں ہے. بہرحال ویڈیو پھر بھی لینتھی ہو گئی ہے، ہم یہیں سے انشاءاللہ فری لانسنگ کو سٹارٹ کریں گے.
اپ ورک کو بھی سٹارٹ کریں گے. آپ نے فری لانسنگ کیسے کرنی ہے, کیسے ارننگ کر سکتے ہیں, کون کون سے میتھڈز ہیں, کون کون سے ویز ہیں, کون کون سی سکلز ہونی چاہیے, کون کون سے پلیٹ فارمز ہیں, انشاءاللہ ان ساری چیزوں پہ بھی ساتھ ساتھ اب ان کو لے کے چلیں گے. دعا میں یاد رکھا کریں, اور چینل جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کریں. اللہ حافظ ناصر.